औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज की जो वीडियो, जो वजीफा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो नमाज इशा के बाद का एक ऐसा सूरह अलम नशरह का वजीफा है कि अगर कोई ये वजीफा कर लेता है, ये अमल कर लेता है, जिस तरह से मैं आपसे जिक्र करूंगी, अगर कोई ऐसा कर लेता है तो उसके पास ऐसी दौलत, ऐसे उसके पास पैसा आ जाएगा कि एक भाई का सच्चा वाकया भी है कि जिन्होंने ये अमल किया तो अल्लाह करीम ने उनको 2 करोड़ रुपया अता फरमाया, कि जिससे उन्होंने कारोबार भी शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने घर भी लिया, बंगले हैं उनके, और इस वजीफा की बरकत से वो बादशाहों की जिंदगी गुजार रहे हैं। इंशाल्लाह आप भी ऐसा जो है वो कर सकते हैं, और इस जो वजीफा की बरकत से अल्लाह करीम आपको हैरत अंगेज तौर पर आपको इसके करिश्मात दिखाएंगे, इसके अल्लाह करीम आपको फजाइल दिखाएंगे अगर आप इसको करते हैं, जिस तरह से मैं आपसे जिक्र करूंगी, क्योंकि सूरह अलम नशरह के बेपनाह फायदे हैं। बुजुर्गान दीन और बहुत से औलिया कराम रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी जिंदगी में इस खास अमल को किया, और अल्लाह करीम ने इस सूरा के पढ़ने की बरकत से उनकी परेशानियों को खत्म फरमाया, और अपने पास आने वाले जो उनके साइलीन होते थे या अपनी परेशानियों को जो लेकर आते थे, तो उनको भी वो ये तजवीज करते कि सूरह अलम नशरह को इस तरह से पढ़ें। इंशाल्लाह अगर आप भी इस तरह से पढ़ते हैं तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान हो जाते हैं और आप पर अपनी करम नवाजियां भी फरमाते हैं। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। इंशाल्लाह ताला अल्लाह करीम आप पर जो भी परेशानी है वो खत्म फरमा कर आपको मालो दौलत अता फरमाएंगे। वीडियो जिक्र करूंगी इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का अमल सूरह अलम नशरह का अमल है। आपने इशा की नमाज के बाद अगर आप इसको इस तरह से पढ़ लेते हैं, सूरह अलम नशरह को इस तादाद से पढ़ते हैं, इस तरीका कार से पढ़ते हैं, तो आपकी गैबी मदद अल्लाह करीम फरमाते हैं। अल्लाह ताला के फजलो करम से आपकी परेशानियां, तंगियां, मुफलिसियां अल्लाह करीम दूर फरमाएंगे। अल्लाह करीम आपको अपनी मदद से इंशाल्लाह आश्कार फरमाएंगे। अल्लाह करीम इसके पढ़ने की बरकत से आपकी तमाम मुश्किलात को आसान फरमा देंगे। अल्लाह ताला इस शख्स को जो ये अमल करता है, रोजाना इस अमल को करता है, तो अल्लाह ताला उसको हमेशा के लिए बेगम कर देंगे। उसके शब व रोज बड़े सुकून से गुजरने लग जाएंगे, क्योंकि ये सूरा जो है ये तिजारती हवाले से, खरीदो फरोख्त के हवाले से, माल के हवाले से, नफा के हवाले से बेहद जो है वो फायदेमंद सूरा समझी जाती है। अगर आपको कोई नुकसान भी पहुंच गया हो तो अल्लाह करीम उस नुकसान को भी इंशाअल्लाह ताला फायदे में बदल देंगे। उसके अलावा सूरह अलम नशरह के बेपनाह फायदे हैं। सिर्फ आपको ये फायदा हासिल नहीं होता, आपको दीन और दुनिया दोनों के फायदे हासिल होते हैं। आपकी बीमारियां भी खत्म होती हैं। कौन कौन सी बीमारियों से आपको छुटकारा हासिल होता है, इंशाल्लाह कौन कौन सी बीमारियों से आप महफूज रहते हैं, इंशाल्लाह ताला वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। हत्ता कि ये सूरह इसरार इलाही का खजाना है, ये बेपनाह इसमें फायदे पाए जाते हैं। इल्म की दौलत से आप माला माल हो जाते हैं, आपकी इज्जत में इजाफा होता है, आपकी मालो दौलत में इजाफा होता है, दीनों दुनिया दोनों आपके अल्लाह करीम जो है वो बरकत वाले कर देते हैं। क्योंकि कुरान शरीफ के हर हर्फ में सवाब और तासीर है, शिफा है, बरकत है। ऐसे लोग जो दुनियावी तौर पर काफी परेशान रहते हैं, इनकी याददाश्त खराब होती है, सीने पर बोझ सा रहता है, दिल जरा जरा सी बात पर घबरा जाता है, अनजाने खौफ उनको परेशान करते हैं, कारोबार के हवाले से परेशान होते हैं, नौकरी पर जम नहीं पाते हैं, वसवसे उनको खाए रहते हैं, कुव्वत इरादी उनकी कमजोर होती है। और जो लोग इल्म होने के बावजूद, हर काम होने के बावजूद मोहताज होते हैं, या कोई ऐसे तालिब इल्म है जो पढ़ते हैं सबक याद नहीं होता, उनके हवाले से, जो पढ़कर बड़े डॉक्टर वकील बनना चाहते हैं, उनके हवाले से ये सूरा बेहद बेपनाह फायदे आपको दिलवाएगी। ये हर तरह के मसाइब का सामना करने की हिम्मत आप में पैदा फरमाएगी और आपकी हर किस्म की रुकावटों को दूर कर देगी, दिलो दिमाग को खोल देगी। अगर आप के अंदर डिप्रेशन है, वहम आपके दिल के अंदर बहुत आते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला ये सूरा इंतहाई अहसन अमल है आपकी तमाम परेशानियों को खत्म करने का, और इसके अमल करने के बाद इंशाअल्लाह ढेरों खुशियां अल्लाह करीम आपकी जिंदगी में ले आएंगे। आपने इशा की नमाज के बाद एक जगह बैठकर आपने सिर्फ और सिर्फ 21 मरतबा सूरह अलम नशरह को पढ़ना
کرنا ہے، پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لیں، اپنے سینے پر پھونک مار لیں، اپنے جسم پر پھونک مار لیں، دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں، جو آپ کی مشکل ہے، جو آپ کی پریشانی وہ اللہ کریم سے اس کے حل ہونے کی دعا مانگیں۔ کوئی بھی شخص اگر سخت مشکل میں پھنس گیا اور اس سے نجات کا کوئی اس کو ذریعہ نظر نہ آتا ہو تو اس کو چاہیے اس مشکل سے نجات کے لیے عشاء کی نماز کے بعد سورہ الم نشرح کو 21 مرتبہ پڑھے اور اس اہم اور مشکل کام کے لیے اللہ کریم سے دعا کرے، انشاءاللہ اس کا وہ اہم اور مشکل کام آسان ہو جائے گا۔ اگر کوئی دل کا مریض ہے اور چاہتا ہے اللہ کریم اس کو شفا عطا فرمائے، یا اور اس کے اندر کوئی بیماریاں ہیں پنپ رہی ہیں اور اس کو پتہ نہیں ہے، تو ان سے نجات کے لیے بھی اس کو چاہیے کہ 21 مرتبہ سورہ الم نشرح پڑھے، پانی پر دم کرے، پیے اور اللہ کریم سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس بیماری سے شفا عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ فرمایا جاتا ہے کہ اگر آپ کو مثانے کا کوئی مسئلہ ہے، پیشاب کا کوئی مسئلہ ہے، پتھری وغیرہ ہے مثانے میں یا گردے میں، تو اس کے حوالے سے بھی آپ کو چاہیے کہ 21 مرتبہ سورہ الم نشرح پڑھیں، الم نشرح پڑھ کر پانی پر دم کر کے وہ پیئیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو اللہ کریم آپ کو اس تکلیف سے نجات عطا فرماتے ہیں۔ پتھری ہو مثانہ میں یا گردے میں تو اللہ تعالیٰ اس پانی کی برکت سے، دم کیے ہوئے پانی کی برکت سے اس پتھری کو ریزہ ریزہ کر کے اللہ کریم نکال دیتے ہیں اور مثانے کی تکلیف بھی ختم ہوتی ہے۔ اس سورہ کو اگر آپ روزانہ پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ یہ عمل کرنے سے اللہ کریم دوبارہ وہ پتھری ہونے بھی نہیں دیں گے۔ آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ آپ کو میں نے ذکر آپ سے کر دیا ہے، مشکلات کے حوالے سے، پریشانیوں کے حوالے سے، غیب سے مدد حاصل کرنے کے حوالے سے، حتیٰ کہ ہر قسم کی پریشانیوں کو ختم کرنے کے حوالے سے آپ نے سورہ الم نشرح کا یہ عمل کرنا ہے۔ روزانہ اگر جاری رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ کریم آپ پر کرم نوازیاں کرتے ہی چلے جائیں گے، حتیٰ کہ اگر آپ پر بہت زیادہ قرض ہے، اترنے کا نام نہیں لے رہا ہے، تو آپ نے سورہ الم نشرح کا یہ عمل کر لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی تھوڑے ہی دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ کریم آپ کے کس طرح سے انتظامات فرماتے ہیں۔ اور بھائی کا میں نے آپ سے کہا تھا واقعہ ذکر کروں گی، تو ان کا اسی طرح سے ان کا معاملہ تھا کہ ان کے اوپر قرض تھا بہت زیادہ، اور معاملات جو سدھار کی طرف نہیں جاتے تھے، کاروبار میں فائدہ نہیں ہوتا تھا، نقصان کی طرف ہی مکمل چلا جا رہا تھا، تو انہوں نے یہ سورہ الم نشرح کا جو عمل ہے عشاء کی نماز کے بعد کرنے کا معمول بنایا، روزانہ کیا۔ 7 سے 8 دن نہیں گزرے تھے کہ اللہ کریم نے ان کے انتظامات فرمائے۔ ان کے ایک دوست نے ان سے کہا کہ میں تمہیں پیسے جو ہے وہ دیتا ہوں اور تم کاروبار کرو، تو انہوں نے کاروبار میں پیسہ لگایا، دن دگنی رات چگنی اللہ کریم نے ان کو ترقی عطا فرمائی، اور ان کے اسی پیسے کو اللہ کریم نے اتنا بڑھا دیا، کیونکہ اللہ کریم جو نیت سے کام کرتا ہے، اللہ سے مدد کرتے لیتے ہوئے کام کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو دن دگنی رات چگنی ترقی دیتے ہیں۔ تو اسی طرح سے ان کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے لگا، اور کہتے ہیں دیکھتے ہی دیکھتے میرے کاروبار میں اللہ کریم نے برکت عطا فرما دی، رحمت عطا فرما دی، قرضے بھی اتر گئے، اور جو دوست نے پیسہ لگایا تھا میں نے اس کو وہ بھی واپس کیا، اور آج الحمدللہ وہ کہتے میرے 3 بیٹے تھے، میں نے تینوں کو الگ الگ گھر بنا کر دیے ہیں، میرے کاروبار میں برکت ہے، اللہ کریم نے مجھے بیٹھے بٹھائے کروڑوں کا مالک بنا دیا ہے۔ تو آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ عمل کریں گے تو آپ کی پریشانیاں انشاءاللہ اللہ کریم ختم فرمائیں گے، لیکن ہمیشہ کی طرح کہ یقین سے اگر آپ عمل کریں گے تو آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوا، کیونکہ یقین جو ہے اس پانی کی طرح ہے، جب آپ زمین میں بیج بو دیتے ہیں پھر اس کو پانی نہیں لگاتے ہیں تو وہ بیج وہیں پر سوکھ جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ اس کو جس طرح سے پانی لگانے کا حق ہے لگاتے رہتے ہیں تو پھر وہ بیج بڑھتا ہے، بڑھ کر وہ تنا بنتا ہے، تنے سے پودے سے ایک ماشاءاللہ مضبوط درخت بن جاتا ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ کرتے ہیں اور آپ کر کے اللہ کریم پر توکل کا اس میں پانی ڈالتے ہیں، یقین کا پانی ڈالتے ہیں، تو آپ کا عمل انشاءاللہ ضرور پائے تکمیل تک پہنچتا ہے اور آپ کو اس کا فائدہ بھی حاصل ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔